चलते हुए नज़र आ रहे हैं। मैं आप लोगों के साथ वीडियोस भी शेयर करती हूँ अभी कि वो भी लेकिन जो नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं उन पे इन्फोर्समेंट हो रही है, उनके ऊपर सर्विलेंस हो रही है। लेकिन जब तक ये जिम्मेदारी फार्मर्स खुद नहीं समझेंगे, क्योंकि जो सुपर सीडर है वो खाली स्मोक का मामला नहीं है, वो आपकी एफिशिएंसी बढ़ाता है, आपकी फर्टिलाइजर एफिशिएंसी बढ़ाता है, आपकी क्रॉप की एफिशिएंसी बढ़ाता है, आपकी यील्ड बढ़ाता है, क्योंकि वो साथ ही सोक करता है, साथ ही फर्टिलाइजर डालता है और साथ ही स्ट्रॉ को कट करता है। ये 3 चीज़ें करता है और हमारा टारगेट 5000 का है। इंशाल्लाह चीफ मिनिस्टर साहिबा ने ये प्रोग्राम मार्च में शुरू किया था। अभी तक मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी एग्जॉस्ट हो गई थी, लेकिन अब जिस तरह बनता जा रहा है हम उसी तरह उस तरह देते जा रहे हैं। मैं एक मिनट से थोड़ा सा कर दूं। जैसे अभी मैडम सीनियर मिनिस्टर आपसे बात करी थी, मार्च में ये हुकूमत आई थी जी, और जी मैंने ऑन किया हुआ, मार्च में ये हुकूमत आई थी और आप अल्लाह के फजल से हमारी गवर्नमेंट की डायरेक्शन को देखें कि मार्च से ही ऑनरेबल सीनियर मिनिस्टर साहबा ने इस ड्राइविंग सीट को संभाला और मैडम मरियम नवाज साहबा की इंस्ट्रक्शन पे मुसलसल इस पे काम हो रहा है। और पहले क्या हुआ करता था कि पहले जब सर पे क़यामत आ जाती थी तो उस वक्त हम इस काम का आगाज़ करते थे, लेकिन आपकी पंजाब गवर्नमेंट ने हिस्ट्री में पहली मरतबा इस इशू को इंतहाई सीरियस लिया, जिसपे मैं मरियम नवाज साहबा का और ख़ास तौर पर सीनियर मिनिस्टर मरियम औरंगजेब साहबा का इंतहाई मशकूर हो। और महकमा गवर्नमेंट ने इसमें लीड ली और सिर्फ एक महकमे ने नहीं, एक मल्टी सेक्टोरल अप्रोच के तहत मुसलसल तमाम एलाइड्स डिपार्टमेंट को साथ लेके एक स्मोक की एक बाकायदा पॉलिसी बनाई गई, जिसका हेल्थ भी एक पार्ट है। हर महकमे को अपना होमवर्क जो है वो मार्च और अप्रैल में दे दिया गया था और मार्च और अप्रैल से लेके अब तक डिपार्टमेंट्स जो हैं उस पर काम कर रहे हैं। और अगर सोचें कि इतना काम ना हुआ होता तो आज क्या पोजीशन होती। तो अल्लाह के फजल करम से जो इससे नबरनज़मा होने के तमाम मैयर्स हैं उनको लिया जाएगा। अभी मुझे सीनियर मिनिस्टर साहबा ने मीटिंग के दौरान हिदायत की है कि चूंकि पेशेंट्स ने अब आना है और आना शुरू हो चुके हैं, तो जो एंटी एलर्जी है इसको मार्केट में अवेलेबल करने के लिए फौरी तौर पर इकदाम किए जाएँ और किसी किस्म की भी जो मेडिसिन की शॉर्टेज है उसको बिल्कुल कबूल नहीं किया जाएगा। हमारे अस्पतालों में प्राइमरी और सेकेंडरी हॉस्पिटल्स जो है उनके अंदर EMR सिस्टम मौजूद है। हमारे पास तमाम रिकॉर्ड जो है वो डिजिटलाइज मरियम नवाज साहबा की गवर्नमेंट ने कर दिया हुआ है। और जो बात अभी आपको सीनियर मिनिस्टर साहबा ने कही कि 900 के करीब पेशेंट्स रिपोर्ट हुए हैं हमारे टर्शरी केयर हॉस्पिटल्स में, और ऑल अक्रॉस द पंजाब इतने ही पेशेंट्स जो हैं हमारे प्राइमरी और सेकेंडरी की फैसिलिटीज़ में रिपोर्ट हुए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पेशेंट सिर्फ इतने हैं, क्योंकि आपको पता है कि बहुत सारे पेशेंट्स हॉस्पिटल्स में रिपोर्ट नहीं भी करते, बहुत सारे अपने गली मोहल्लों में GPs के पास चले जाते हैं। तो इससे आप इसके मैग्नीट्यूड का अंदाज़ा कर सकते हैं। मेरी बड़ी हम्बल रिक्वेस्ट है अपने जो भी लोग देख रहे हैं कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो ख्याल जिसे अपनी हालत के बदलने का। तो प्लीज़ हुकूमत पंजाब अपनी तमाम तर सलाहियतों से काम कर रही है, लेकिन ये उस वक्त तक पॉसिबल नहीं होगा जब तक आपको अपने बच्चों को बचाने का ख्याल खुद से नहीं होगा। तो जो बाइक्स पे लोग फिरते हैं, फॉर एग्जांपल अपने बच्चों को पूरी एहतियात करवाएं। अगर छुट्टियां दी गई हैं, छुट्टियां ऑनलाइन काम करने के लिए कहा गया है, तो उसका मतलब ये नहीं है जैसे मैडम मिनिस्टर ने कहा कि तमाम लोग जो है वो मॉल्स में चले जाएं और जो है वो पार्कों में जाके सैरें करें। तो ये जो अगला एक हफ्ता 1.5 हफ्ता है ये इसमें इस मामले को करके देखा गया। तो प्लीज़ मेरी भी शहरियों से अपील है कि हम आपके लिए तमाम तर मैयर्स लेंगे। हम मरियम नवाज साहबा की हिदायत पर जो है वो एक कैंपेन भी स्टार्ट करे हैं, जिसमें जो मास्क डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो भी की जाएगी और तमाम लोगों को मास्क की अहमियत जो है डेफिनेटली उससे अवेयर किया जाएगा। तमाम तर अरेंजमेंट्स तमाम प्राइमरी और सेकेंडरी के और टीचिंग अस्पतालों में तमाम तर मेडिसिन मुहैया कर दी गई हैं जी। और मरियम साहबा की हिदायत पर हर अस्पताल में स्मोक काउंटर स्टैब्लिश कर दिया गया है और तमाम पेशेंट जो हैं उनको मुकम्मल इलाज मुआवजा जो है अल्लाह के फजल करम से फराहम किया जाएगा। लेकिन दरख्वास्त सिर्फ इतनी सी है कि मर्ज फैलने से पहले एहतियात करना जो है वो बड़ा बेहतर होता है। तो खुदारा इसकी एक ही इख्तियाती तदबीर है कि ये जो मास्क ये आपको मेरे हाथ में नजर आ रहा है, इस एक मास्क से, इसके इस्तेमाल से आप अपनी लाइफ और अपने बच्चे की लाइफ जो है उसको बचा सकते हैं। एक सेकेंड, आप ये जरा मैप दिखाएं AQI वाला, आज का 3rd नंबर वाला दिखाएं। ये आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है देखना कि आज साउथ से नॉर्थ जो सदर्न डिस्ट्रिक्ट हमारी, ये वाला, ये अगर आप बड़ा कर दें तो ये आप पूरा देखें कि ये मैं आपको ये आपको सुबह मैंने भेजा भी है, ये मेरे हाथ में भी है कि ये सारा साउथ से नॉर्थ की तरफ और ईस्टर्न कॉरिडोर जो है वो आ रहा है, वो हवा की, ये देखें
یہ ساری ونڈ ہماری، یہ آپ دیکھ رہے ہیں اگر تو یہ ہماری طرف، یہ انٹرنیشنل ویب سائٹ ہے جو میں روز صبح میڈیا کو بھی دیتی ہوں. اسی طرح اگر آپ دوسرا والا دکھائیں، ایروز والا، اگر آپ یہ میپ دیکھیں، واپس جائیں، ایروز والا دکھائیں. یہ والا سیکنڈ، یہ دیکھیں، یہ سارا جو ایروز ہیں یہ سارے یہ سارے نہیں، یہ نہیں، یہ دوسرا والا دکھائیں جو آپ کو ایروز آخری والا، یہ والا. یہ اگر آپ دیکھیں تو پوری ونڈ کی ڈائریکشن، اب آپ وہ دیکھیں رائٹ سے لیفٹ ٹریول ہو رہی ہے، سپیڈ دکھا رہا ہے ونڈ کی. اور یہ سارے ایروز ہمارے ساؤتھ سے نارتھ اور ہماری طرف ایسٹرن کوریڈور جو ہے جی بھارت سے. یہ اور ساری اس دفعہ آج پچھلے 3 دن سے جو ہماری سردرن ڈسٹرکٹس ہیں وہ بہت ہی افیکٹڈ ہیں اس سے. ملتان از بیڈلی افیکٹڈ. ملتان میں بھی رہنے والے شہریوں سے میری درخواست ہے کہ یہ آپ لوگ بھی ماسک کا استعمال لازم کریں. اسکولس کو وہاں بھی بند کر دیا گیا ہے، آن لائن کر دیا گیا ہے سوری، اور جو ورک فرام ہوم ہے وہ بھی ہم نے وہاں امپلیمنٹ کیا ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ آپ کو دیا بھی ہے میں نے صبح سب کو. یہ آپ لوگ بھی سب سے زیادہ اس میں آگاہی پھیلانے، کیونکہ جو آپ لوگوں کی بات کا اثر ہوگا انشاءاللہ ہم لوگ مل کر یہ سارا کچھ مینیج کریں گے اور انشاءاللہ بہتری ہوگی. لیکن یہ ایک ونڈ کمپوننٹ ہے جس کو جو ہاتھ سے بارڈر سے آ رہا ہے. یہ فیصلہ کہ 50% جو حاضری ہے اس کو کم کیا جائے گا، لیکن پرائیویٹ سیکٹر میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایگزیکیوشن کا مسئلہ رہتا ہے، ایگزیکیوشن نہیں ہو پاتی. اس پر جہاں کہیں بھی کوئی ایشو آتا ہے تو اس کے بعد پھر نیا ایک ایشو کھڑا ہوتا ہے. تو اس طرح کے ان کو قائل کرنے کے لیے دیکھیں ضمیر کا جاگنا بڑا امپورٹنٹ ہے اور ضمیر کو میں اپیل ہی کر سکتی ہوں جگوانے کے لیے. باقی ہم نے پالیسی بنا دی ہے، ہمارا نوٹیفیکیشن ہو گیا ہے، 50% آن لائن ہے، زوم کے اوپر میٹنگ ہے جو کہ لازم قرار دی گئی ہے. ماسک پہننا میں التجا کر سکتی ہوں، اپیل کر سکتی ہوں، انفورس کر سکتی ہوں. آگے جو ہے وہ انسان کے ہاتھ میں اپنا خود زندگی ہے. آپ نے 8 ماہ سے بتایا جی کہ کام اس پہ ہوا، اچھا کام ہوا، عمل درآمد بھی ہوا، کچھ کسی جگہ پہ نہیں بھی ہو سکا. 8 ماہ کے اندر کوئی آپ نے لاز کے اندر کوئی امینڈمنٹس لانے کی کوشش کی؟ کیونکہ سزائیں بہت کم ہیں اس کی، نہ ہونے کے برابر ہے. ایک تو میرا یہ سوال ہے. دوسرا، آپ کے جو گرین ایریا لاک ڈاؤن، اب تو خیر سارا شہر ہی لاک ڈاؤن ہے، لیکن گرین ایریا اسٹیشن کی طرف اگر آپ جائیں اور جدھر جدھر گرین لاک ڈاؤن لگا ہوا تھا وہاں پہ کوئی ایسا بندہ مجھے نظر نہیں آیا کہ جو آبزرو کر رہا ہو. اور وہاں پہ کلیئر وائلیشن ہے، نہ ٹریفک پولیس وہاں پہ کسی کو روک رہی ہے، نہ آپ کی کوئی انوائرمنٹ کی ٹیم ہے. میری راجہ صاحب سے بھی گزارش ہے کہ جتنے گرین ایریاز لاک ڈاؤن تھے وہاں پہ وائلیشن ہیں، وائلیٹرز ہیں، اس کے اوپر کیا کچھ سزائیں ہیں یا نہیں ہیں، اور جو امینڈمنٹس آپ کوئی لا رہے ہیں ابھی کہ نہیں لا رہے ہیں؟ دیکھیں، آپ نے پہلے سوال کیا کہ جو ہمارا لیجسلیٹو یا رولز میں تبدیلی یا قوانین میں تبدیلی ہے، تو ہم نے آتے ہی جو پہلا کام کیا، کیونکہ شارٹ ٹرم کے جو سٹیپس تھے وہ سارے لیجسلیٹو تھے، وہ سارے رولز میں تبدیلی تھی، چاہے وہ پلاسٹک کی یوز کی رجیم ہو، چاہے وہ انوائرمنٹل ایکٹ کی رجیم ہو، چاہے وہ وہیکل ایمیشن کی رجیم ہو، جس میں پہلی دفعہ وہیکل فٹنس سرٹیفکیٹ کو لاء میں امینڈمنٹ کر کے اس میں لازم قرار دیا گیا ہے. 3 دفعہ کے چلان کے بعد گاڑی کا امپاؤنڈ ہونا اور کلیمپ ہونا، اس کے قوانین میں تبدیلی ہے موٹر ایکٹ کے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی ہے اس کا جو ایکٹ ہے، جس ایکٹ کے تحت وہ کام کرتی ہے، اس کی کمپلیٹ لیجسلیٹو اوور ہالنگ ہے. اس میں فورس کی ایڈیشن، اس میں اسکواڈس کی ایڈیشن، اس کے اندر فائن کی اور اس کے اندر انفورسمنٹ کی جو رجیم ہے اس کی قوانین کی تبدیلی ہے. یہ بہت ہی امپورٹنٹ تھا، بیکاز جس طرح میں نے اب آپ کو کہا کہ اب پتہ چل رہا ہے آہستہ آہستہ کہ جو اسٹبل برننگ ہے اس کے اوپر جو قانون ہے اس کو مزید سخت کرنے کی ضرورت ہے، اور کس طرح وہ بیلز نہ ہوں، کیونکہ یہ ہیلتھ کا معاملہ ہے، یہ ایک جرم ہے منجی جلانا، اس کی انفورسمنٹ کیسی ہو. تو ہم نے آتے ہی جو پہلا فیز تھا وہ سارے کا سارا ان قوانین اور رولز میں امینڈمنٹ تھی، جس کی وجہ سے یہ جو انفورسمنٹ ہے یہ اتنی مؤثر رہی جو پچھلے 8 ماہ کی ہے. اور دوسرا جی وائلیشن جو ہو رہی ہے وہ ہماری وائلیشن جو ہو رہی ہے اس میں ہماری اچھی انفورسمنٹ بھی ہوئی ہے. مطلب اگر آپ شملہ پہاڑی کے 1 کلومیٹر کی طرف دیکھیں تو اس میں ہماری نادرا آفس کے باہر انفورسمنٹ ہوئی ہے. اسٹیشن کے باہر اگر معاملہ ہے تو وہ ہمارا سیف سٹی اور ٹریفک والے دیکھ رہے ہیں، ان کو میں بھی کہہ بھی دیتی ہوں. 1373 کے اوپر ہمارے پاس جتنی شکایتیں آتی ہیں وہ ساری اس کے اندر انکلوڈڈ ہیں، جو ہم اس کے اوپر ایکشن لیتے ہیں. تو ساتھ کام کر رہے ہیں. میں نے کبھی کلیم نہیں کیا کہ ہم نے سب کچھ کر لیا.
میرے خیال میں ابھی بہت کام باقی ہے, بہت کام. بیجنگ کو 1998 میں کام شروع کیا, پچھلے 2 دن چھوڑ دیں تو بیجنگ نمبر 1 پہ تھا. تو یہ بات وہ ہے کہ جس میں لیکن انہوں نے اکٹھے ہو کر ایک قوم بن کر اس کے خلاف جنگ کی ہے, اور آپ سوچیں اگر نہ کی ہوتی تو آج کیا حالات ہوتے. تو ہمیں کام کرنا پڑے گا. تو یہ سمجھتے کہ لاہور یہ ٹھیک ہے, ہم بڑے پابند ہیں ہر چیز کے, ہمامہ سانو خراب کریے نے, ذرا ہمارا ضمیر جھنجھوڑے کہ اس اپنے ماحول کو تباہ کرنے میں خود لاہور کا اپنا کتنا کردار ہے. میں نے تو بات ہی وہیں سے شروع کی ہے. دیکھیں جو ونڈ کا معاملہ ہے وہ سپائک کرتا ہے ونڈ ونڈو میں, وہ اس کا ونڈو ہے, اس کی ایک ٹائم ہے جس ونڈو میں وہ ایسٹرن کوریڈور کی ہوائیں تیز ہوتی ہیں, آج ساؤتھ سے نارتھ ہیں, وہ ایک فینومینا موجود ہے. اس کے بعد جب ڈراپ کرتا ہے تو وہ ڈراپ کوئی ہیلدی سچویشن میں نہیں کرتا, وہ معاملہ پھر لوکل شروع ہو جاتا ہے. اور اس لوکل کے اندر ہم سب پچھلے, میں آپ کو اتنی سی بات بتا دوں کہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ ہے کہ لاہور جیسی سٹی کا گرین کور 36% ہوگا, ہمارا 3.3%. ہماری انڈسٹری لاہور کے شہر کے اندر گلی محلوں کے اندر لگی ہوئی ہے. ہماری جو یہ زگ زیگ کے اوپر ٹیکنالوجی ہے برک کلز کی, بھٹوں کی, یہ اس طرح 600 650 ہم نے گرائے, یہ کب پہلے کیا تھا؟ سیل کرتے تھے جنوری میں پھر چل جاتے تھے. تو یہ معاملہ جو ہے یہ کانسٹنٹ انفورسمنٹ کا ہے, کانسٹنٹ ریگولیشن کا ہے, لیکن کانسٹنٹ سیلف ریئلائزیشن اور رسپانسبلٹی کا. اب ان کی باری ہے. میڈم یہ ایک آخری کوشچن یہ ہے, جنہوں نے ماسک لگایا ہے ان سے سوال کریں. آپ دونوں کر لیں, دونوں کا جواب دے دیتی ہوں اکٹھے کر لیں. کسی کا دوم کا سوال نہیں ہوا. ہاں اچھا ایک منٹ. میڈم ایک کوشچن جی یہ ہے کہ میڈم مریم جی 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 اسموک کی موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے بین الاقوامی جو ماہرین ماحولیات ہیں وہ بھی ہم پہ نظر جمائے بیٹھے ہیں. تو آپ یہ بتا دیجئے کہ حال ہی میں سیکٹری ماحولیات سے جو بین الاقوامی ماہرین کی PND میں میٹنگ ہوئی ہے, تو اس میں کیا انہوں نے فیکٹس بتایا کہ لاہور میں کیوں اسموک پیدا ہو رہی ہے, اس کی وجوہات کیا ہیں, اور دوسرا یہ بتا دیجئے اسموک کی وجوہات میں آپ کو ہر ہفتے یہاں بیٹھ کے بتاتی ہوں. آپ کو میرا, آپ کو فورن کا وہ ہے, میرا نہیں آپ کو وہ نہیں, یہ بات غلط ہے. کلب کر لو, ایک ان کا لے لوں پھر آپ کا دے دوں. آپ نے بڑی اس کے لیے بڑی اسٹرگل کر رہی ہیں, بڑی اویئرنیس کمپین بھی چلا رہی ہیں, اینٹی اسموک ایکٹیویٹیز کی بات ہو یا تجاوزات کی بات ہو, آپ نے باربیکیو پہ بھی بندی رہی, لیکن یہ انفورسمنٹ ٹیمیں یہ زیادہ ایکٹیویٹیز ہوتی ہے رات کو انفورسمنٹ ٹیمیں جو ہے نا وہ نظر نہیں آتی کہیں. دن کو وہ کام کر رہی ہیں, رات کو کسی بھی روڈ پہ چلے جائیں تو کوئلے کا دھواں ایسا اٹھا ہوتا ہے. میں نے کل ایک ویڈیو بھی سیکٹری صاحب کو بھیجی تھی, تو وہ رات کا کیا کوئی پلان اس طرح کی. دیکھیں ہم بہت اچھا سوال کیا, ایک منٹ, بڑا سنجیدہ سوال ہے. جو نائٹ دیکھیں یہ تو اسی طرح کہ چور رات کو چوری کرتا ہے, تو ان چوروں کو یہ خیال ہونا چاہیے کہ لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں, پولیس آپ کو دیکھ رہی ہے. میں عمران کی آپ کو بات بتاؤں جو DG EPA ہیں, یہ رات کو گھر نہیں جاتا بچہ, یہ نہ یا کسی کنسٹرکشن سائٹ پہ رات کو ہوتا ہے یا کسی یہ پلانٹس میں ہوتے ہیں جو ربر پلانٹس رات کو چربی جلا کے بنا رہے ہوتے ہیں. ہمارے اسکواڈز جو ہیں وہ سرویلنس میں ہوتے ہیں. ابھی ہم نے پچھلے ہفتے ماڈل ٹاؤن میں A بلاک میں, C بلاک میں اور D بلاک میں ہم نے پوری اپنی آپریشن کیا ہے پلاسٹک بیگ کے اوپر یوز کا, اور جو ان کی باربیکیوز تھے کول کے اوپر وہ کس طرح سکشن ڈکس لگا کے اب اپنا پورا کام کرتے ہیں. ہم نے ان کے ساتھ مل کے ان کو پورے SOP دیے ہیں. تو دیکھیں میں نے پہلے یہ بات کہی ہے کہ میں یہ کہیں کبھی کلیم نہیں کر رہی کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا, لیکن جب تک سیلف ریئلائزیشن نہیں ہوگی, گورنمنٹ کی انفورسمنٹ جاری ہے, آپ لوگ سیلف ریئلائز کریں, اپنی ذمہ داری کو ہم سب سمجھیں. ہم اپنی سمجھ رہے ہیں, آپ اپنی سمجھیں گے تو بہتری آئے. میڈم یہ آپ سے سوال یہ کہ مریم نواز صاحبہ کی طبیعت ٹھیک تھی, وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوئی. ایک تو آپ وہ بتا دیں کہ اب ان کی طبیعت کیسی ہے, اور ان کو لندن کا بھی پلان, یہ بھی خبریں سامنے آئی کہ وہ لندن والد صاحب سے ملنے جا رہی ہیں, یا ان کو گلے کا ٹریٹمنٹ ہے, اس حوالے سے جانا ہے. دوسری چیز یہ بڑی اہم ہے, ابھی کچھ خبریں یہ میڈیا پر آئی تھیں کہ جو محکمہ ہیلتھ ہے وہ کافی زیادہ کام کر رہا ہے مریم نواز کے ویژن پہ کہ ہسپتالوں میں مریضوں کو ادویات ملیں, مگر یہ بھی خبروں میں اخباروں میں رپورٹ ہوئی ہیں کہ کچھ آنے والے ہفتوں میں میڈیسن کا فقدان آنے والا ہے. میں نے سوچا آپ کے پریزنس میں ہم خواجہ صاحب سے بھی پوچھ سکیں.
पहली बात तो मैं आपका सवाल का जवाब अभी दूंगी, आप सवाल करें पहले। एक वो बता सेकेंड। दी, अभी कर दी है, कर दी है। हम देखते हैं कि हर साल की तरह मौसमियाती तब्दीली के साथ ही लाहौर को स्मोक अपनी लपेट में ले लिया था। महकमे ये कहते हुए दिखाई देते हैं, जैसे अभी आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा कि ये तमाम तर इकदाम करें, ग्रीन लॉकडाउन लगाया गया, हैवी व्हीकल्स पर पाबंदी आई की है, उसके बावजूद भी लाहौर में स्मोक में इजाफा होता जा रहा है। दूसरी जानब हमने चाइना में देखा कि जब वहाँ पर स्मोक बढ़ी थी तो उन्होंने स्मोक टावर्स लगाए जो 70 to 75% आपके एयर को प्योरीफाई करते हैं। तो आप क्या ये नहीं समझते कि इन तमाम तर इकदाम जो हैं ये नाकाफी हैं, इस तरह के इकदाम जो हैं वो अब लाहौर में भी होने चाहिए ताकि जो स्मोक से देखें, हमने लाहौर में खाली स्मोक टावर नहीं लगने चाहिए, स्मोक और लाहौर में और भी टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशंस हम कर रहे हैं। हमने इस वक्त 10 अरब रुपए का स्मोक का बजट रखा है जिसमें ये सारी चीज़ें जो हैं, जिसमें एनालाइजर्स हैं, मॉनिटर्स हैं, ये जो आपने बात की वो है, जो हमारी रेन सीडिंग, क्लाउड सीडिंग है, आर्टिफिशियल रेन, उसकी टेक्नोलॉजी हमने इन हाउस बना ली है। तो ये सारी इंटरवेंशंस हैं। आपने जो बात की कि इतनी इंटरवेंशंस के बावजूद इजाफा हो रहा है, तो मैंने आपको बताया इजाफा जो है वो होता है बिकॉज ऑफ अ फिनोमेना विच इज़ एटमॉस्फेरिक, विच इज़ विंड, विच इज़ क्रॉस बाउंड्री एंड ट्रांस बाउंड्री, और उसकी वजह से ये जो स्पाइक है ये वो आती है। लेकिन जब वो ड्रॉप भी करती है तो कोई इतना हेल्दी AQI हमारा नहीं होता, लेकिन वो AQI हमारा अगर हम पूरे साल की एवरेज पे प्लॉट करें तो वो एवरेज उतनी आती है। इसमें जिम्मेदारी ये है कि सेक्टोरल वाइज पहली दफ़ा जो गवर्नमेंट की अप्रोच है कि तमाम सेक्टर्स को इंगेज करके होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच के साथ हम इसके खिलाफ काम कर रहे हैं और सब सेक्टर्स कर रहे हैं। यही तरीका है, यही रोड मैप है। इसी टाइमलाइंस पे अगर हम काम करते रहे तो इंशाल्लाह हम एक केस स्टडी बना सकते हैं लाहौर की, पाकिस्तान की। मैं बात तो ख़त्म कर लूँ। लाहौर की, पाकिस्तान की, जिसे हम बीजिंग मॉडल कहते हैं, जिसे हम और एग्जांपल्स देते हैं। तो इंशाल्लाह अगर हम ये तमाम चीज़ें करेंगे तो दुनिया लाहौर की भी एग्जांपल देगी। लेकिन उसके लिए, उस स्टेज के जाने के लिए तो बहुत साल लगेंगे, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा। आप सबको अपनी जिम्मेदारी और हमें अपनी जिम्मेदारी को समझकर उसके अकॉर्डिंगली एक्शन लेना पड़ेगा। ये जज्बा होना चाहिए। दूसरा सवाल उस्मान ने किया अभी मरियम नवाज शरीफ साहिबा के बारे में। तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा की जो मंडे की रात थी उस पर तबीयत ख़राब हुई, मैंने स्टेटमेंट भी दी। एक सडन एपिसोड हुआ, आपको याद होगा कि वो अपने थायराइड के सर्जरी उन्होंने करवाई थी पिछले साल गालिबन, और उस पे जब मियाँ साहब आ रहे थे उससे पहले कराई थी उन्होंने। तो उनकी कोई 6 माह से रिलैप्स हुआ थायराइड का, दोबारा डिजीज़ का, क्योंकि ग्लैंड की ये प्रॉब्लम उनको काफ़ी सालों से थी। उस सर्जरी के बाद 6 माह के बाद उनको ये रिलैप्स शुरू हो गया था, लेकिन अपनी मसरूफियात की वजह से वो, और अपनी वो मसरूफियात जो पंजाब की आवाम की वेलफेयर के लिए, जो पंजाब के अवाम की बेहतरी के लिए, जिस तरह से वो 8 माह में काम कर रही हैं, जिस जज्बे से काम कर रही हैं, जिस लगन से काम कर रही हैं, जिस एहसास से काम कर रही हैं, कोई ऐसा शोबा नहीं है जिसमें वो काम ना कर रही हूँ। कोई ऐसा शोबा नहीं है, कोई ऐसा तबका नहीं है जिसकी वेलफेयर के लिए उन्होंने मंसूबे लॉन्च ना किए हों, और काम खाली मंसूबे लॉन्च नहीं किए बल्कि वो इस वक्त इम्प्लीमेंटेशन में है तमाम मंसूबे। तो मैं उनको बार बार कहती थी कि आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए, आपको चेकअप कराना चाहिए, लेकिन वो इसको डिले करती रहीं। उस दिन उनकी तबीयत ख़राब हुई, वो शरीफ मेडिकल कॉलेज में शरीफ मेडिकल हॉस्पिटल में रात को एडमिट हुई और 1.5 दिन वो हॉस्पिटल रहीं। लेकिन अल्लाह का शुक्र है उनकी तबीयत बेहतर है। मगर इस वक्त वो आज जनीवा जाएंगी, रवाना होंगी। जनीवा में उनके डॉक्टर हैं जहाँ सर्जरी उनकी हुई थी, वो डॉक्टर ने उनको फौरी तौर पर बुलाया है, बिकॉज जो वैल्यूज़ उनकी आई हैं ऑन फ्राइडे जब वो उनकी तबीयत ख़राब हुई, संडे नाइट को, तो वो काफ़ी सीरियस वो ज़्यादा हैं। लेकिन इंशाअल्लाह इस चेकअप के बाद वो 12 नवंबर को वापस आएंगी अपना चेकअप कराने के बाद, क्योंकि वो सर्जन जो है वो जनीवा में है। तो इसलिए मैं आज एक और बात सुन रही थी। देखें, ये बात मैं आपको बता दूं कि किसी की, और ये कहना भी उन लोगों को बिल्कुल बेमायनी होगा जिनको एहसास नहीं होता। आज था कि जी स्मोक की वजह से मरियम नवाज शरीफ साहिबा मुल्क से बाहर जा रही हैं। मतलब इतना अफसोसनाक मामला है। वो मरियम नवाज शरीफ जो 24 घंटे में से 20 घंटे अवामी रिलीफ के लिए काम करती हैं, रात को जब वो कमरे में अपने होती हैं तब भी वो
ان سے اپڈیٹ لے رہی ہوتی ہیں, ڈی سی سے اپڈیٹ لے رہی ہوتی ہیں, پولیس والوں سے اپڈیٹ لے رہی ہوتی ہیں, جو ایڈمنسٹریشن ہے اس پہ ہوتی ہیں, میرے سے اسموک کی اپڈیٹ لے رہی ہوتی ہیں کہ اب کیا لیولز آ گئے ہیں, اب کیا ہو گیا ہے, کوئی ریپ ہو جائے خدا نہ خواستہ, کوئی ایسا انسیڈنٹ ہو جائے جو دل ہلانے والا ہو, وہ ہر وقت اپنی ایڈمنسٹریشن, اپنی پولیس, اپنے اداروں کے ساتھ آن لائن ہے, اپنے ڈپارٹمنٹس کے ساتھ. تو اس قسم سے پلیز گریز کریں, ایسے لوگ جو حرکت کریں ان کو دوسرے لوگ جو ہیں شیم کریں, اور یہ نہیں ہونا چاہیے. آج انشاءاللہ وہ دوپہر کو جنیوا جائیں گی اور 12 تاریخ کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر کرے واپس آئیں گی, اور دوبارہ سے اپنے, اور وہاں سے بھی انشاءاللہ انہوں نے آج ہی اپنا اسکیڈول دیا ہے, وہ اپنی وہاں سے میٹنگز بھی کریں گی, تمام اپڈیٹس بھی لیں گی, تمام ریویوز بھی لیں گی, اور سارا معاملہ وہ انشاءاللہ وہاں سے دیکھیں گے.